बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं समा और मैं हूं आयशा अंसारी और मैं हूँ इरम ज़ईम। सबसे पहले बात करेंगे कराची की आग की। साइट में रंग बनाने की फैक्ट्री में लगने वाली आग को बुझाने के लिए कोशिशें जारी है। तीसरे दर्जे की आतिशज़दगी पर काबू पाने के लिए शहर भर की फायर ब्रिगेड तलब कर ली गई है, जबकि एक जख्मी समेत तमाम मुलाजमीन को भी निकाल लिया गया है। जी हाँ, हमारे नुमाइंदे शाहनवाज अली कादरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। शाहनवाज, अब क्या सूरत हाल है वहाँ पर? बिल्कुल, मैं इस वक्त साइट एरिया गनी चौरंगी के करीब ही मौजूद हूँ, जहाँ फैक्ट्री में आग लगे अब तकरीबन 3 घंटे होने वाले हैं। आग पर अब तक काबू नहीं पाया जा सका है। फायर ब्रिगेड की 6 गाड़ियाँ यहाँ पर मौजूद हैं। इसके अलावा यहाँ पर 2 जो नेवी के फायर टेंडर्स हैं वो भी अभी यहाँ पर पहुँचे हैं। फायर फाइटिंग की जा रही है। ये पर जो हमारे यहाँ पे जो मुलाजमीन हैं उनसे बात हुई, उनका कहना है कि सुबह 9 बजे के बाद यहाँ पर आग लगी थी। आग इब्तदाई तौर पर मोटर में लगी थी। जो कंपनी के मुलाजमीन हैं उन्होंने अपने तौर पर आग बुझाने की कोशिश की, लेकिन जब आग ज़्यादा बढ़ गई तो फायर ब्रिगेड को कॉल की गई। सुबह 10 बजे के करीब फायर ब्रिगेड की पहली गाड़ी साइट एरिया जो फायर स्टेशन है वहाँ से रवाना की गई। इस वक्त जो है बहुत बड़ी आग यहाँ पर है, धुआं दूर दूर तक नज़र आ रहा है। इस फैक्ट्री के अंदर जो है जो प्रिंटिंग की इंक है उसके बनाने का काम यहाँ पर किया जाता है। इसके अलावा यहाँ पर कलर का भी यहाँ पर मौजूद है। इसके अलावा इसमें केमिकल के ड्रम भी मौजूद हैं जो खास से ख़तरनाक हैं, और जब इब्तदाई तौर पर जहाँ आग लगी हुई थी तो वो ड्रम फट भी रहे थे। इस वक्त सूरत हाल ये है कि आग को काबू पाने की कोशिश की जा रही है। आग में जो है खासी तेज़ी है, और जो इस वक्त जो फायर का जो अमला है वो भी यहाँ पर मौजूद है। जो रेंजर्स के एहलकार हैं, पुलिस एहलकार हैं, वो भी यहाँ पर पहुँच चुके हैं। उन्होंने जो इतराफ़ की जो रोड है, सड़कें हैं, उसको बंद कर दिया है, इलाके को कॉर्डन कर दिया है, किसी को भी आने की इजाज़त नहीं दी जा रही। 20 से 25 मुलाजमीन थे जब ये आग लगी, उस वक्त यहाँ पर इसमें मौजूद थे। इसमें से एक जो है ज़ख्मी हालत में बाहर निकाला गया। इसके अलावा बाकी जो मुलाजमीन थे उनको बाहिफाजत निकाल लिया गया है। सूरत हाल ये है कि आग पे काबू पाने की कोशिश की जा रही है। वाटर बोर्ड की जानिब से भी जो हाइड्रेंट्स है वहाँ पर इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। वाटर बाउजर यहाँ पर रवाना कर दिए गए हैं। वाटर बाउजर यहाँ पर पहुँच भी गए हैं, और यहाँ पर अभी सूरत वाटर बाउजर भी पहुँच गए हैं और इस वक्त इस आग पर काबू पाने की कोशिश की जा रही है। बहुत शुक्रिया शाहनवाज अली कादरी, आप इस हवाले से हमें बता रहे थे। वोट को इज्जत नहीं मिलती तो अवाम का वही हाल होता है जो आज हो रहा है। मरियम नवाज का गुजरांवाला जलसे से खिताब, कहा हुकूमत अवाम के वोटों से आनी चाहिए और किसी को इसका हक नहीं है। इदारों के एक सफ़े पर होने के दावेदारों को ये पता होना चाहिए कि सफ़ा बदलते देर नहीं लगती। करप्शन का राग अलापने वालों की करप्शन दास्तानें सामने आएंगी तो लोग कानों को हाथ लगाकर दौड़ लगा देंगे। कौन कहता था कि 5 बंदे खड़े होकर मेरे खिलाफ प्राण गो का नारा लगाएंगे तो मैं चला जाऊंगा। लाहौर से गुजरांवाला तक लोगों का एक ही नारा था, गो नियाजी, गो नियाजी, गो नियाजी। अब आराम से जाना है या लोग तुम्हें उठा के बाहर फेंक देंगे। जहां भी जाओ पाकिस्तान की आवाम तुम्हें पनाह नहीं देगी। मैं आज आपके पास आपका मुकदमा लेके आई हूं। आपके वोटों से हुकूमतें आनी चाहिए, आपके वोटों से जानी चाहिए, और किसी को ये हक नहीं होना चाहिए कि वो आपके मुंतखब नुमाइंदों को उठा के वजीर आजम के ऑफिस से बाहर फेंके। ये हमें कहते थे ना सिसिलियन माफिया, अब पता चला है माफिया क्या होता है। ये जो करप्शन का इमरान खान राग अलापता है ना, इसकी करप्शन की दास्तानें जब बाहर आएंगी तो लोग कानों को हाथ लगाते हुए दौड़ लगा देंगे। तुम कहते हो ना कि सारे इदारों के साथ हम एक सफे पे हैं। इमरान खान, याद रखो, सफा पलटते हुए देर नहीं लगती। इमरान खान सिलेक्टेड आजम नु एनआरओ देना जे के नहीं देना। इमरान खान नु एनआरओ नहीं देना ना। मेरा आवाम से एक ही सवाल है, क्या तब्दीली पसंद आई? बिलावल भुट्टो का गुजरांवाला में पीडीएम के जलसे से खिताब, कहा हमारे सिलेक्टर्स को लाडला लाडला खेलना बंद करके आवाम की ताकत तस्लीम करना होगी। जी हाँ, पाकिस्तान के 70 साल जाया कर दिए, अब बस कर दो, ये भी कहा। 2 साल हो चुके हैं, मेरा आपसे एक ही सवाल
सवाल है, क्या तब्दीली पसंद आई? इमरान कहता है कि मैं जमहूरियत हूं, सुनो सिलेक्टेड, तुम कठपुतली हो, शर्म से डूब मरो। अवाम के फैसले को मानना पड़ेगा, अवाम के ताकत को तस्लीम करना पड़ेगा। बस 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 कर। हमने APC पे सारे पाकिस्तान के हकीकी नुमाइंदे को एक पेज पे खड़ा कर दिया। अब हमारा सिलेक्टेड और सिलेक्टर्स को हमारा पेज पे आना पड़ेगा, वरना जाना पड़ेगा, जाना पड़ेगा, जाना पड़ेगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले तैयार है। अब वक्त आ चुका है इमरान खान का घबराने का वक्त आ चुका है, तीर कमान से निकल चुका है। PDM के सदर मौलाना फजल रहमान ने गुजरावाला के जलसे में धुआंधार खिताब किया। इख्तितामी खिताब में बोले कि गुजरावाला के अवाम ने फैसला दे दिया है। अब अवाम का समंदर कराची, कोयटा, लाहौर, मुल्तान और पेशावर में आएगा। ये हुकूमत दिसंबर तक नहीं रहेगी। बिखरा हुआ समंदर जाली हुक्मरानों की किश्ती को गर्काब करके ही दम लेगा। ये मौजज़न और ठाठे मारता हुआ समंदर अब थमेगा नहीं। गुजरावाला पहलवानों का शहर है। पहलवान अब अखाड़े में उतर चुके हैं और आपको पछाड़ना आता है, पछड़ना नहीं आता। जाली हुक्मरान अब एक टिमटिमाता हुआ चिराग है जिसमें दम नहीं रहा है और अब जमहूरियत की सुबह तुलू होने वाली है। आज पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की सूरत पे पाकिस्तान की तमाम जमहूरियत पसंद कुव्वतें एक प्लेटफार्म पर आज गुजरावाला से तहरीक का आगाज कर रही है। खबरों में आगे देखिए, वजीर आज़म मौक़िफ़ पर कायम। अभी आपको बरह रास्त लिए चलते हैं। मुशीर कौमी सलामती मोईद यूसुफ इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। मशरिक में भी कनेक्टिविटी चाहते हैं तो इकोनॉमिक सिक्योरिटी सारा खिता जो है वो इकट्ठा होगा। उसमें कुछ मसाइल हैं और वो मैंने उनके सामने पेश कर दिए जो मैं आपको अभी बताऊंगा। लेकिन पहले मैं अपनी विजन कंप्लीट कर लूँ। एक राहदारी है, दूसरा खिते में अमन, ये भी उससे जुड़ा हुआ है। राहदारी हो ही तब सकती है जब खिते में अमन हो। और तीसरा, हम दुनिया को कहते हैं, कह रहे हैं, सोच रहे हैं कि आप हमारे साथ आके पार्टनर बने। ये ज़माना अब वापस नहीं आएगा कि पाकिस्तान को जी हमने असिस्टेंस दी तो आप हमारे लिए ये कर दें, हमने आपको खैरात दे दी तो आप ये कर दें। वो बात नहीं है। बात ये आप आके हमसे पार्टनर बने। चीन भी हमारा पार्टनर बना है, अमेरिका भी तशरीफ़ लाए, आके इन्वेस्टमेंट कर ले। जिस मुल्क ने आना है तशरीफ़ लाए, इन्वेस्टमेंट कर ले, हमें कोई एतराज़ नहीं है। पाकिस्तान दुनिया के लिए अपनी इकोनॉमिक बेसिस देने को तैयार है। आए, प्रोजेक्ट लगाएं, काम करें हमारे साथ। और ये बात छोड़ दें कि जी पाकिस्तान की इकॉनमी है, हम खुद कहते हैं, मुझे कभी ये बात समझ नहीं आती, हम तो बड़ी छोटी मंडी है। छोटी कैसे? दुनिया का 5वां 6वां बड़ा मुल्क छोटा कैसे हो सकता है? तो हमें खुद अपने अंदर कॉन्फिडेंस होना ज़रूरी है। और इस इंटरव्यू की एक चीज़ मैं आपको बिल्कुल वाज़ेह कर दूं जो फ़र्क था, बाकी तो और नहीं। और मुझे शायद मैंने ये बात पहले नहीं की और शायद मुझे करनी भी नहीं चाहिए, लेकिन बात यह है कि मुझे थोड़ा सा अफसोस सिर्फ एक बात पे हुआ है इस इंटरव्यू के बाद। बाकी तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं जितना शुक्र करूं अल्लाह ताला का और जितना शुक्रिया अदा करूं तमाम हमारे सिस्टम का, आवाम का जो फीडबैक आई, लेकिन अफसोस इस बात का हुआ कि 90% फीडबैक में एक चीज़ साथ लिखी हुई थी या बताई गई मुझे कि जी ये हम पहली दफ़ा हमने देखा पाकिस्तान ने 2 टोक अल्फाज में हिंदुस्तान को जवाब दिया, बड़ी खुशी हुई। इसका मतलब है कि हम अपना केस जो है वो पहले शायद डर डर के प्रेजेंट करते रहे माजी में। तो सवाल ये कि डरने के लिए है क्या?
کوئی چوری کیا ہے, کوئی ڈاکہ ڈالا ہے, جو چوری ڈاکہ تو دوسرا ڈال رہا ہے. ہماری ٹیریٹری پہ کشمیر کے اندر جو وہ کر رہا ہے جانوروں والا سلوک انسانوں کے ساتھ, ڈرنا تو اس کو چاہیے. تو یہ بیسکلی اپروچ تھی, لیکن ہمارا بیسک بنیادی میسج امن کا ہے. یہ بات واضح ہونی چاہیے کہ پاکستان امن کے لیے کھڑا ہے. اب امن میں رکاوٹ کیا ہے؟ پہلی چیز, کشمیر کا اگر آپ تذکرہ کر لیں تو وہاں پہ جو 5 اگست 2019 کے بعد اقدامات ہوئے ہیں, ایک جیل کا سما بنا دیا, وہاں پہ فوجی محاصرہ کیا ہوا ہے, وہاں پہ انسانوں کو جانور بنایا ہوا ہے. اور یہ میں آپ کو چیز ایک واضح کرنا چاہتا ہوں, ہندوستان کی پالیسی کیا ہے. اس انٹرویو میں یہ اس طرح بات نہیں ہوئی. وہ کر کیا رہے ہیں؟ وہ مقبوضہ کشمیر میں ایک نیریٹو پھیلانا چاہتے ہیں اور پھیلا رہے ہیں, پھیلاتے گئے ہیں کہ جی اصل میں تو کشمیر پہ سودا ہو گیا, یہ تو چیپٹر کلوز ہو گیا, آپ لوگ ایسے ہی لگے ہوئے ہیں, پاکستان تو سنجیدہ نہیں. تو جتنا کلیئرلی ہم کہہ سکتے تھے ہم نے واضح کر دیا, اور میں نے شاید الفاظ بھی استعمال کیے کہ اوور مائی ڈیڈ باڈی. دیکھیں, آپ کہتے ہیں کشمیر سب سے بڑا مسئلہ ہے, اور ہندوستان جو کشمیر کے اندر کر رہا ہے, تو سودا ہو کیا سکتا ہے؟ صرف ایک کہ جو آپ نے اقدامات اٹھائے ہیں سارے ختم کریں, اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق آ کے فیصلہ کر لیں. اور یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ اس لیے کہ ہمیں پتہ ہے کہ اس وقت کیا حالات ہیں مقبوضہ کشمیر میں, ان کو بھی پتہ ہے. کشمیری بات بھی نہیں کر سکتے, سن سکتے ہندوستان کا نام. فاروق عبداللہ صاحب جو پرو انڈیا کشمیری لیڈر ہیں, حکومتیں بناتے رہے ہیں کشمیر میں, انہوں نے آ کے اسی کرن تھاپڑ کے پروگرام پہ کہا کہ چینی ہمارے اوپر مسلط کر دو لیکن ہندوستان سے نہیں پا. تو نظر آ رہا ہے کیا ہو رہا ہے. تو میں نے تو ان کو یہی کہا ہے کہ دیکھیں, آپ کو یہ ریورس تو کرنا ہی کرنا ہے, ہماری وجہ سے نہیں, جو وہاں پہ ہو رہا ہے اس کی وجہ سے. جب آپ انسانوں کو جانوروں کی طرح ٹریٹ کریں گے تو جواب تو آئے گا, اور وہ آنے والا ہے. تو بہتر ہے کہ آپ اپنی یہ مرضی سے ہٹ کے اس سے پیچھے اور بات چیت پہ آ جائیں. اور دوسری بات, ہمیشہ وہ یہ کہتے تھے کہ جی پاکستان کشمیر کی بات کرنا چاہتا ہے, ہم تو دہشت گردی کی بات. تو اس انٹرویو میں ایک بڑی تبدیلی پاکستان کے سٹانس میں یہ ہے کہ ہم نے کہا جی ایکچولی آپ نہیں, میں بات کرنا چاہتا ہوں دہشت گردی کی. اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں میں کیا بات کرنا چاہتا ہوں. اور پھر ایک ایک کر کے ثبوت کے ساتھ ہم نے ان کو گنوایا کہ آرمی پبلک سکول اٹیک میں کون سا ماسٹر مائنڈ را ہینڈلر سے کیسے بات کر رہا تھا, فون کال کہاں سے آ رہے تھے, پی سی گوادر, پاکستان اسٹاک ایکسچینج, چائنیز کاؤنسلیٹ. یہ سارا معاملہ جو ہے, نہ ان کی توقع تھی میرا خیال, نہ اس طرح پہلے بات ہوئی ہے, لیکن ہمارے پاس چھپانے کو ہے کچھ نہیں. اچھا, جب آپ نے ساری بات کر لی تو مجھے جو انڈیا کی پریس سے اس کے بعد جو انہوں نے میرا خیال کو ریئیکشن دی کہ یہ ہم نے تو بات چیت کا نہیں کہا پاکستان کو, کیونکہ اینڈ میں نے یہ کہا کہ جی ہمیں, لیکن جو دہشت گردی کے الزام ہیں ان پہ کوئی جواب نہیں آیا. بس میں اسی پہ چھوڑتا ہوں. جہاں تک بات اور یہ ہے, دیکھیں ہم تو بات کرنے کے لیے تیار ہیں, کنڈیشنز ہم نے واضح کر دی ہیں. کشمیر میں آپ کو کیا کرنا پڑے گا, اور دہشت گردی آپ کو پاکستان کے خلاف روکنی پڑے گی. امن کے لیے ہم کھڑے ہیں, اور دوبارہ سے دنیا یہ دیکھ لے کہ ایک ملک ہے جس سے کسی ہمسائے کی بات نہیں بنتی, تو کیا ہوا, اور پھر اس ملک کے اندر دیکھ لے کہ کیا ہو رہا ہے, تو شاید آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ مسئلہ کیا ہے. بہرحال پاکستان کا مقصد بات کرنے کا, پاکستان کا میسج پیس کا ہے, اس خطے کو آگے بڑھانا ہے, ہم نے آگے چلنا ہے. دنیا میں جو پاکستان کا نیریٹو ہے وہ تبدیل کرنا ضروری ہے. انڈیا کا نیریٹو تھا شائننگ انڈیا, وہ دنیا کو نظر آ گیا کہ کتنا چمک رہا ہے. پاکستان کا نیریٹو ہے اکنامک سیکیورٹی کا, وہ ابھی تک دنیا نے تسلیم نہیں کیا. اس پہ ہم نے کام کرنا ہے, اور اس میں میری گزارش ہے میڈیا سے
کہ آپ بھی پاکستان کے سفارتکارے کا حصہ ہیں. اب یہ وہ وقت نہیں رہا کہ پریس کانفرنس ہوئی پھر آپ نے صبح اخبار میں لکھا. آپ لوگوں کو ہم سے پہلے پتا ہوتا ہے. میرا خیال ہے جو میں نے انٹرویو میں کہنا تھا وہ آپ لوگوں کو میرے سے پہلے شاید پتا ہو کیا بولنا. اب تو وہ دنیا ہے. تو آپ لوگ جب بات کرتے ہیں تو یہ سوچ کے کریں کہ آپ بھی ریاست کا حصہ ہیں. اور میں آپ کو مثال یہ دے دیتا ہوں, 90% خبریں پاکستان کے باہر لوکل میڈیا سے اٹھا کے لگائی جاتی ہیں. اس انٹرویو میں بھی میرے سے جو سوال پوچھے گئے وہ پاکستانی میڈیا کو کوٹ کر کے پوچھے گئے. یہ بس میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ کوئی, بالکل میں یہ بات نہیں کر رہا کہ آپ صرف ریاست کی بات کریں, آپ کا کام تنقید کرنا ہے, سوال کرنا ہے, لیکن پاکستان کی جو ڈائریکشن ہے اس کو دیکھیں. ہمارا کانفیڈنس جو ہے ریاست کا وہ نظر آنا چاہیے میڈیا رپورٹنگ میں. یہ وہ پاکستان نہیں ہے کہ وہ کہیں ڈر کے اور بات نہیں کرے گا, اور ضرورت نہیں ہے کسی چیز سے ڈرنے کی. ایک ملک کہہ رہا ہے راہداری, ریجنل پیس, پارٹنرشپس, اور کیا ہوتا ہے فارورڈ لکنگ ملک. اور اگر کوئی دوسرا پیچھے جانا چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت دے. ہم نے اپنا فوکس اس چیز پہ رکھنا ہے جہاں ہم ہیں. اور میرا گول اپنے دفتر میں یہ ہے کہ اگلے 1 سال میں دنیا میں پاکستان کا جو اصل نیریٹو, نیا نیریٹو ہے وہ نظر آئے کہ یہ وہ پاکستان ہے جو اکنامک سیکیورٹی کی, ریجنل کنیکٹیوٹی کی, پیس کی بات کر رہا ہے اور اس طرف جانا چاہ رہا ہے. معید یوسف پریس کانفرنس کر رہے ہیں, ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ انٹرویو کے بعد 90% فیڈ بیک میں یہ بات صاف لکھی ہوئی تھی کہ پاکستان نے پہلی بار 2 ٹوک اپنا موقف دیا, پاکستان امن کے لیے کھڑا ہے. ان کی جانب سے یہ کہا گیا. آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ چور, ڈاکو اور لٹیرے میرے خلاف اکٹھے ہوئے ہیں, مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. پارلیمانی پارٹی کے اجلاس سے گفتگو کرتے ہوئے کہا جلسوں سے حکومت نہیں جائے گی, پارلیمنٹ اپنی مدت پوری کرے گی. تحریک انصاف نے اتنے بڑے جلسے کیے, کیا ان جلسوں سے حکومت ختم ہوئی؟ سامنے ہمیشہ ٹیمپٹیشن ہوتی ہے آسان راستہ لے لو. کئی دفعہ ٹیمپٹیشن آتی ہے کہ کون سٹرگل کرے سارا وقت, صبح اٹھو تو سارے ڈاکو اکٹھے ہو کے کبھی کچھ کریں کبھی کوئی. آسان راستہ لے لو, کمپرومائز کر دو, ان کو معاف کر دو, ان کو NRO دے دو. آسان راستہ ہے, زندگی آسان ہو جائے گی. چپ کر کے آرام سے ہم بھی پارلیمنٹ میں تقریریں کریں گے, 4-3 سال گزر جائیں گے. لیکن یہ تباہی کا راستہ ہے, بہتری کا راستہ ہے, وہ ہمیشہ آسان نہیں ہوتا. اس میں بڑے فیصلے کرنے پڑتے ہیں, مشکل فیصلے کرنے پڑتے ہیں, اور وہی مشکل فیصلے آپ کو اوپر لے کے جاتے ہیں. سب سے بڑا پرابلم میں فیس کرتا ہوں وہ ایک مائنڈ سیٹ ہے. تبدیلی پہلے ذہن کے اندر تبدیلی آتی ہے, پھر زمین پہ آتی ہے. جس طرح ہماری گورنمنٹ فنکشن کرتی ہے وہ ایک بالکل کوئی کنیکشن نہیں ہے کہ پاکستان نے جانا کس طرف ہے, گورنمنٹ کا کیا رول ہے, گورنمنٹ کے ڈفرینٹ اداروں کا آپس میں کیا کوآرڈینیشن ہونی چاہیے. یہ سب کچھ فریکچر ہو چکا ہے. نیشن اپنا ویژن طے کرتی ہے کہ ہم نے جانا کدھر ہے, وہ ویژن بلر ہو چکا ہے, اس میں کلیئرٹی نہیں ہے. پی ڈی ایم جلسے کی ایک بار پھر سے بات کر لیتے ہیں, اور ایسے میں ہمیں جوائن کیا ہے پیپلز پارٹی رہنما اعتزاز احسن صاحب نے. بہت شکریہ سما کو وقت دینے کا. آپ سے جاننا چاہیں گے, گجرانوالہ میں کل پی ڈی ایم نے اپنا پہلا جلسہ کیا, خوش ہیں آپ اس جلسے سے؟ گجرانوالہ کا جلسہ جو ہوا ہے ویسے تو دیکھنے میں اور دکھانے میں بڑا لگتا تھا, اور 11 جماعتوں کا ایک ساتھ ایک پلیٹ فارم پہ آنا ایک مثبت بات ہے. لیکن اس میں ایک بڑی ہی کوتاہی ہوئی ہے قیادت سے, اور میرا خیال ہے قیادت سے کوتاہی جو ہوئی ہے یہ مسلم لیگ نواز پر بنیادی بات جاتی ہے, کیونکہ ان کے لقائد بولے ہیں نواز شریف, ان کی وائس چیئرمین ان کی بیٹی مریم نواز شریف, شاہد خاقان عباسی, خواجہ آصف بولے ہیں, اور دیگر ان کے بڑے بڑے اکابرین انہوں نے تقریر کی ہے. اور کسی ایک بندے نے, کسی ایک نے کشمیر کا کلبھوشن کا نام نہیں لیا. آپ سوچ سکتے ہیں کہ گجرانوالہ میں کشمیری آبادی کے سامنے آپ بات کر رہے ہو, ساتھ کشمیر کا علاقہ لگتا ہوں,
اور وہاں بھی جا کے آپ کشمیر کی آج بات نہ کریں جب مودی نے اس کو ساری آبادی کو گرفتار کیا ہو 1 سال سے. مودی وہاں کرفیو لگا رہا ہو, پیلٹ گن چلا رہا ہو. صرف ایک نوجوان ہے جس نے کشمیر کو پہ مودی کو للکارا ہے, اور وہ ہے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری. اور داد دیتا ہوں میں اس کو, اور افسوس کرتا ہوں میں باقی قیادت پر جنہوں نے اتنے ایسے موقع پر کشمیر کا نام تک نہیں لیا. کشمیر کی 1 کروڑ آبادی اس وقت قید میں ہے, کرفیو میں ہے 1 سال سے. وہاں دوائیاں نہیں مل رہی, وہاں اسکول بند ہیں, وہاں چھروں سے لوگوں کو نابینا کیا جا رہا ہے, نوجوانوں کو, اور مظالم پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں. اور کشمیر کی قیادت جو ہے پاکستان میں, اس نے کسی ایک نے نام نہیں لیا. تو یہ تو بڑی بھیانک بات ہے. میں تو پہلے سے کہتا ہوں کہ کشمیر پہ میاں صاحب بات ہی نہیں کر سکتے. میں نے تو 50,000 روپیہ ڈونیشن دینی تھی بلائنڈ فاؤنڈیشن آف بلائنڈ کو, کہ اگر یہ بات کرے. انہوں نے ایسے موقع پر بات نہیں کی. ان کے بعد آنے میں, بلاول صاحب کے بعد جب آئے ہیں مولانا, تو وہ چونکہ کشمیر کمیٹی کے رہے ہیں اور ان کو خیال آ گیا کہ کشمیر کی بات بھی کرنی ہے, ورنہ شاید انہوں نے بھی نہیں بھی کرنی, کیونکہ وہ 20 سال جو وہ کشمیر کمیٹی کے رہے ہیں, چیئرمین رہے ہیں, انہوں نے کیا ان کا دکھا سکتے ہیں, اس کا کیا ریکارڈ دکھا سکتے ہیں. اچھا اعتزاز صاحب, کہیے گا اب یہ جو 18 تاریخ کا جلسہ ہونے جا رہا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ کوئی امید ہے کشمیر پر بات ہوگی اس میں؟ نہیں, انشاءاللہ 18 اکتوبر کو شہید کے اور کارساز کے واقعے کے متعلق جلسہ ہوگا. وہ بہت بڑا ہوگا. 180 شہید ہوئے تھے. کسی اور جماعت نے اتنے شہداء نہیں دیے, کسی اور جماعت نے اتنے شہداء نہیں دیے. اور اس پہ اب یہ دباؤ ڈالیں گے کہ بلاول بھی کشمیر کا ذکر نہ کرے, پر کشمیر کا ذکر اور کشمیر پہ پی ڈی ایم کی اگر پالیسی نہیں ہے تو پھر تو بڑی زیادتی کی بات ہے. پیپلز پارٹی کی بہرحال پالیسی ہے, اور پیپلز پارٹی کی پالیسی کو بڑے اچھے انداز سے, بڑے فصیح و بلیغ انداز سے بلاول بھٹو زرداری نے بیان کیا ہے. ورنہ وہاں ساجد میر صاحب بھی بولے ہیں, وہاں کسی کو کشمیر یاد ہی نہیں. سوائے پاکستان پیپلز پارٹی. اسی کے اوپر بات کر لیتے ہیں. نمائندہ خصوصی عباس شبیر نے ہمیں جوائن کیا ہے. عباس شبیر, تہلکہ خیز انکشاف کیا گیا ہے اعتزاز احسن کی جانب سے. انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی پالیسی ہے کہ کشمیر پر بات کرے, اپنا موقف دے, لیکن کشمیر پر میاں صاحب بات ہی نہیں کر سکتے. اعتزاز احسن نے 2 ٹوک کہا. آواز بند کرتے ہیں. بالکل, جو یہ اعتزاز احسن صاحب کا بڑا واضح موقف ہے اس حوالے سے. ہمیشہ سے وہ شریف فیملی کے حوالے سے ہمیشہ جب بھی ہمارے ساتھ بات کرتے ہیں تو اس میں کہتے ہیں کہ یہ کبھی بھی مودی کا نام, کلبھوشن کا نام نہیں لیتے, کیونکہ ان کے بزنس ریلیشنز ہیں ان کے ساتھ. اور کل کی جو پی ڈی ایم کا پہلا جلسہ تھا اس پر بھی جو یہ اعتزاز احسن کا واضح سٹینس آیا ہے کہ گجرانوالہ کا شہر جو کہ کشمیریوں کا شہر ہے, وہاں پر کھڑے ہو کر مسلم لیگ نون جو کہ ہوسٹ تھی جلسے کی, انہوں نے کشمیر کے حوالے سے ایک لفظ نہیں بولا, نہ مودی کے حوالے سے انہوں نے کوئی بات کی, نہ کلبھوشن کے حوالے سے کوئی بات کی. دوسری طرف اعتزاز صاحب نے یہ بھی بتایا کہ بلاول بھٹو زرداری نے
कश्मीर के इशू पर बात की, लेकिन मौलाना फजल रहमान चूंकि कश्मीर कमेटी के 20 साल से चेयरमैन रहे हैं तो उनका ये बात करना बनता था। लेकिन ठीक है, ये है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी उनकी जानिब से खुलकर बात की गई कश्मीर के हवाले से, लेकिन अगर नून लीग की बात की जाए तो उनकी जानिब से इस हवाले से कोई बात नहीं की गई। बहुत शुक्रिया अब्बास शबीर, अपडेट किया आपने इस बारे में। और वफाकी वज़रा ने पीडीएम के पहले पावर शो को नाकाम करार दे दिया। वजीर फवाद चौधरी ने कहा कि 11 जमातें करोड़ों रुपए खर्च करके भी कामयाब जलसा नहीं कर सकती। अपोजिशन पर इदारों को टारगेट करने का इल्जाम भी लगा दिया। फयाजुल हसन चौहान ने कहा मौलाना फजल रहमान ने अपनों से बदले लिए, इसीलिए जलसागाह देर से पहुंचे। अवाम ने अपोजिशन जमातों के इत्तेहाद को मुस्तरद कर दिया। वफाकी वजीर फवाद चौधरी का कहना है पीडीएम का पहला जलसा फ्लॉप हो गया। अपोजिशन जमातों पर इदारों को टारगेट करने का इल्जाम भी लगा दिया। 11 एक्टर्स जो हैं उन्होंने अपना चेहरा दिखाया लोगों को, और एक तवील फिल्म थी जो बॉक्स ऑफिस पे बुरी तरह फ्लॉप हुई। इदारों को स्कैंडलाइज करके घटिया और लच्चर जुबान इस्तेमाल करके वो तवज्जो हासिल कर सकते हैं लोगों की, तो जाहिर है वो तो बिल्कुल एक इम्काना बात है। फयाज चौहान ने समा से बात करते हुए कहा पीडीएम के सदर ने जलसे में ताखीर से पहुंचकर इत्तेहादी जमातों से बदले ले लिए। मौलाना फजल रहमान ने 11:15 बजे आके ना जलसे में बदला लिया अपने नवंबर के जनाब लॉन्ग मार्च का, इस जरदारी लीग से और नून लीग से। इन्होंने 8000 बंदा किया, और 8000 को 11 पे तकसीम करें तो 700 बंदा, वो भी पूरे पाकिस्तान और आजाद कश्मीर से। शर्म से डूब मर जाना चाहिए। वज़रा का यही कहना है अपोजिशन जमातें जलसों का शौक पूरा कर लें। कोरोना SOPs और ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी की गई तो सख्ती से निपटा जाएगा। गुजरावाला के बाद अपोजिशन जमातों का अगला पड़ाव कराची में होगा। 18 अक्टूबर को बाग जिना में पीपल्स पार्टी की मेजबानी में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस के जलसे की तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं। जी हाँ, हमारे नुमाइंदे सलमान अहमद वहां मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सलमान, जलसागाह में क्या सूरत हाल देख रहे हैं? तैयारियां शुरू कर दी गई हैं, कितनी कुर्सियां लगाई गई हैं और क्या स्टेज तैयार हो गया? देखिए, पीडीएम का दूसरा पावर शो कल होने जा रहा है कराची के बाग जिना में, और यहाँ पर तैयारियां तकरीबन हतमी मराहिल में हैं। कैमरामैन सनाउल्लाह आपको दिखाएंगे कि बड़ी तादाद में यहाँ पर बताया जाता है कि तकरीबन 30 से 40 हज़ार के करीब कुर्सियां यहाँ पर लगाई गई हैं, जबकि जिस स्टेज पर मौजूद हूँ ये तकरीबन 40 फीट का है। उस पर जो है वो मुख्तलिफ रहनुमा बैठेंगे पीपल्स पार्टी के। इसके अलावा जो मरकज़ी कायदीन हैं उनके लिए जो है वो काफ़ी बड़ा स्टेज बनाया गया है। बताया जाता है तकरीबन 160 फीट लंबा है और तकरीबन 50 फीट उसकी चौड़ाई है। स्क्रीन लगाई गई हैं, यहाँ पर स्पीकर जो है वो लगाए गए हैं ताकि बड़ी तादाद में जो उनका दावा है कि 11 जमातें जो इस पीडीएम में शामिल हैं उनके कारकुनान इस ग्राउंड में जो है वो जमा होंगे। और दावा किया गया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, पीडीएम के रहनुमाओं की जानिब से कि यहाँ पर ये तारीखी जलसा जो है वो होगा। यहाँ पर पीडीएम के रहनुमाओं की जानिब से दावा किया गया है कि ये तारीखी जलसा होगा जो 18 अक्टूबर को होने जा रहा है। बहुत शुक्रिया सलमान अहमद। कराची पुलिस जिना अस्पताल में OPDs खुलवाने पहुंची तो एहतजाज करने वाले डॉक्टर्स उनसे लड़ पड़े। हुकूमत सिंध की जानिब से हेल्थ रिस्क अलाउंस बंद करने पर डॉक्टर्स ने मरीजों की जिंदगियां रिस्क पर डाल रखी हैं। मुदस्सिर नजीर रिपोर्ट करेंगे। बच्ची को जो है ना वो कैंसर है बड़ी आंत का, वहाँ 2 साल पहले यहाँ ऑपरेट कराया था, लेकिन अभी तबीयत बहुत ख़राब हो गई। दोबारा उन्होंने दोबारा एक्सरे के लिए कहा था कि कोलोनोस्कोपी कराना है, उसके लिए धक्के खा रहे हैं। डॉक्टर्स ने बेहिसी की इंतहा कर दी, दवा देने की बजाय दर्द बढ़ाने लगे। आम बीमारियां तो एक तरफ, कैंसर जैसे मूजी मरज में मुब्तला मरीजों की जिंदगियां रिस्क पर डाल दी, सिर्फ इसलिए कि हुकूमत सिंध ने उनका हेल्थ रिस्क अलाउंस क्यों खत्म किया। सारा स्टाफ है, सब लोग चले गए और उनका जो सिक्योरिटी का अमला है वो बदतरीन तरीके से आवाम से करता है, धक्के मार दरवाजे नहीं खोल रहे, बल्कि किसी बच्चे लोग कल आ जाए परसों आ जाए। ये गरीब बाबा कैंसर का शिकार अपनी बेटी को लेकर कहाँ जाए। रोज जिना अस्पताल के चक्कर काट रहा है, घंटों इंतजार करता है, इसके बावजूद शदीद तकलीफ सहती उसकी बेटी बगैर दवा के वापस घर चली जाती है।
हद तो ये है कि एहतजाजी डॉक्टर्स को काम पर वापस लाने के लिए पुलिस पहुंची तो मसीहा उनसे भी लड़ पड़े। पुलिस को ही दहशतगर्द करार दे डाला। जब तक इस करप्ट एसएचओ दहशतगर्द एसएचओ को टर्मिनेट नहीं किया जाता और हमारे मुतालबात सिंध गवर्नमेंट पूरे नहीं करती, तब तक हमारा पूरा एहतजाज जारी रहेगा। ये वो डॉक्टर्स हैं जिनका कोरोना के मरीजों से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं। यही वजह है कि सिंध हुकूमत ने सिर्फ कोरोना मरीजों का इलाज करने वाले तिब्बी अमले का हेल्थ रिस्क अलाउंस बहाल रखा है। हुकूमत और डॉक्टर्स की लड़ाई में मरीजों की जिंदगियां दांव पर लग चुकी हैं। बुलेटिन से इतना ही। एक ब्रेक के बाद आपसे मिलेंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए समा।